अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन। इंसानी अक्ल को दंग कर देने के अलावा सोचने पर मजबूर कर देने वाली बिल्कुल नई साइंसी और मशीनी दुनिया में आप सबको खुशामदीद। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में कुछ भी मिस ना करें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बनाई जाने वाली दुनिया की 8 सबसे मुनफरिद और अनोखी मशीनों के बारे में बताऊंगा। इन मशीनों को देखकर आप बिला इख्तियार पुकार उठेंगे कि वाओ क्या बात है, टेक्नोलॉजी ने तो कमाल कर दिया। फ्लाइंग बाइक। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, सच तो ये है कि हम सभी ख्वाबों से निकलकर हकीकत में एक ऐसी दुनिया में रहना चाहते हैं जहां हम अपनी गाड़ियों पर उड़ते हुए सफ़र कर सकें। तो वो लोग जो ज़ाती गाड़ियों पर उड़ते हुए सफ़र करना चाहते हैं, इनके ख्वाब पूरे होने के बिल्कुल करीब हैं। ऐसा लगता है कि मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज़ के इस्तेमाल से बनाई जाने वाली फ्लाइंग बाइक हमारे ख्वाबों की ही ताबीर है। दर हकीकत ये फ्रांस की कंपनी लेज़रथ ऑटोमोटो की जानिब से बनाई जाने वाली हैरानकुन बाइक है। लेज़रथ MLV 496 की बनावट रवायाती बाइक से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इसकी बनावट ऐसी है कि इसमें डबल पहिए लगे होते हैं। सिर्फ एक बटन के दबाने पर ये पहिए फिजा में परवाज करने के लिए परों की तरह फैल जाते हैं। इन पहियों के दरमियान टर्बाइन्स लगाई गई हैं। दर हकीकत यही टर्बाइन्स फ्लाइंग बाइक को फिजा में उड़ान भरने में मदद देती हैं। इन टर्बाइन्स में कुल 1300 हार्स पावर और 2800 न्यूटन मीटर का टार्क होता है। यही ताकत इसे उड़ने की सलाहियत बख्शती है। आप लोगों को बताता चलूं कि लेज़रथ LMV 496 फ्लाइंग बाइक की आजमाइश कामयाब हो चुकी है, इसलिए कभी उम्मीद है कि बहुत जल्द इसे आम लोगों के लिए मार्केट में पेश कर दिया जाएगा और फिर आप लोग भी इसे बआसानी खरीद कर अपने ख्वाब पूरे कर सकेंगे। मैट्रिक्स सिस्टम। आप लोगों ने देखा होगा कि अक्सर औकात लोगों की गाड़ियां दलदल, कीचड़ या फिर बर्फबारी के मौसम में बर्फ में फंस जाती हैं, जो अक्सर औकात निकालने से भी नहीं निकलती। सोचें, जब आप किसी अहम काम से जा रहे हों और आपकी गाड़ी फंस जाए तो आपकी क्या हालत होगी। यकीनन आपको बहुत गुस्सा आएगा। इसलिए कोई भी हो वो कभी नहीं चाहेगा कि इसकी गाड़ी किसी दलदल या बर्फ में धंस जाए और इसे अपने सारे प्लान्स बदलने पड़ जाएं। अगर ऐसा होता है तो आप बैठकर सोच रहे होंगे कि अपनी गाड़ी को इस मुसीबत से कैसे निकालें। इसी चीज़ का हल निकाला है मैट्रिक्स सिस्टम ने। इसका वाहिद हल ये है कि हर सतह पर चलने वाला एक ट्रैक सिस्टम आप भी खरीद लें। यह किट आपकी कार को हर सतह पर चलने वाली एक ज़बरदस्त गाड़ी बना देगी। टेक्नोलॉजी की इस शाहकार किट के इस्तेमाल से पहिए किसी भी तरह की सतह पर मजबूत पकड़ देते हुए गाड़ी को बआसानी निकाल सकते हैं। मैट्रिक्स सिस्टम में आप लोगों को कई तरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसका एक और फ़ायदा यह है कि आप लोगों को लाइसेंस वाले नक्शे के ज़रिए ट्रैक करने वाला जदीद सिस्टम भी मिल जाता है। इन ट्रैक्स के साथ आप लोग दूर दराज के इलाके में भी खोज के लिए निकल सकते हैं, फिर चाहे ज़मीन कैसी ही ऊंची नीची, कीचड़ वाली, पहाड़ी, दलदल वाली और ख़राब ही क्यों ना हो। इसका एक और बड़ा फ़ायदा यह है कि इसको बनाने वाले इस डिवाइस को कई तरह की कमर्शियल गाड़ियों और फार्मिंग के लिए इस्तेमाल होने वाली मशीन में भी बआसानी इस्तेमाल की गारंटी देते हैं। लेकिन याद रहे, ये सारे फ़ायदे आप लोग इसे ख़रीद कर ही हासिल कर सकते हैं। नेस्टी। नेस्टी ऐसे लोगों को एक आरामदाह जगह मुहैया करता है जो ठंडे फर्श या ज़मीन पर सोना बिल्कुल पसंद नहीं करते। बल्कि सच बात तो यह है कि ज़मीन पर मौजूद कीड़े मकोड़े और कन खजूरे आपके जिस्म और सेहत के लिए नुकसानदा भी साबित हो सकते हैं, क्योंकि ऐसा भी मुमकिन है कि जब आप सोए हुए हों तो हशरातुल अर्ज़ में से कोई भी चीज़ आपको काट ले। इस मुसीबत से बचने के लिए आप लोग अपने साथ नेस्टी को ज़रूर रखें, क्योंकि नेस्टी आपको हर किस्म के हशरातुल अर्ज़ से महफूज रखने में आपकी भरपूर मदद करता है। सोते वक्त हिफाजत के लिए इसे कार के ऊपर फिट किया जाता है। अमेरिका में मौजूद रिफॉर्म नामी टीम ने सफ़र में साथ ले जाने वाला ये टेंट बनाया था। नेस्टी का साइज़ इतना बड़ा है कि अगर आप लोग अपनी छोटी सी फैमिली के साथ किसी एडवेंचर पर गए हुए हैं तो आप और आपकी फैमिली बआसानी इसमें सो सकते हैं। नेस्टी में और भी बहुत सी काराम चीज़ें मौजूद हैं जो आपके काम आ सकती हैं। इनमें टेंट के अंदर रोशनी के लिए आर पार दिखाई देने वाली छत पर लगाई गई जाली, चीज़ें रखने के लिए ढेर सारी मखसूस जगहें, गीले कपड़ों को सुखाने और बैग्स वगैरह को लटकाने के लिए हुक्स भी दिए गए हैं। ड्राफ्ट। दोस्तों, अगर आप भी कायाकीन के शौकीन हैं तो आपके लिए ड्राफ्ट सबसे बेहतरीन गैजेट होगा।
یہ ایک ہی پیکج میں آپ کے لیے ٹینٹ اور کایک دونوں کی خوبیاں رکھتا ہے۔ اگر آپ اس کے وزن کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، کیونکہ اس کا وزن زیادہ سے زیادہ صرف 6 کلو گرام ہے۔ اس کے ساتھ دیے جانے والا چپو بھی انتہائی ہلکا ہوتا ہے، اس لیے ضرورت پڑنے پر تیزی سے اس میں بآسانی ہوا بھری جا سکتی ہے۔ ووڈ چیپر کٹر۔ اگر آپ کے ارد گرد بہت زیادہ تعداد میں درختوں کی شاخیں موجود ہیں اور اگر آپ فوراً درختوں کی ان شاخوں کا برادہ نکالنا چاہتے ہیں تو ووڈ چیپر کٹر سے بہترین مشین کوئی اور نہیں۔ در حقیقت یہ عام طور پر ملنے والے بڑے ووڈ چیپر کا ایک چھوٹا ماڈل ہے۔ اسے گھریلو استعمال کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کا ایک اور بڑا فائدہ یہ ہے کہ اسے آپ بآسانی جب چاہیں اور جہاں چاہیں اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ اس میں ایک طاقتور انجن نصب کیا گیا ہے جو اسے 750 ہارس پاور کی طاقت دیتا ہے، جو درختوں کی بڑی شاخوں کا برادہ بنانے کے لیے بھی کافی ہے۔ ایکس مارس۔ ایکس مارس ایک چھوٹا سا لیکن انتہائی لطف اندوز اور خوشی دینے والا کھیل ہے۔ اس کھیل کو کام کے دوران آپ کے ذہنی تناؤ کو دور رکھنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ ایک ڈیجیٹل روبی کیوب جیسا دکھائی دیتا ہے جس میں ذہنی تناؤ سے بچنے کے لیے کئی اہم خوبیاں رکھی گئی ہیں۔ اس کی ایک اہم خوبی اس کا ٹریننگ موڈ ہے۔ ٹریننگ موڈ میں یہ خودکار طریقے سے بآسانی دائیں بائیں گھومتا ہے تاکہ جسے کھیل نہیں آتا وہ کھیلنے سے پہلے اسے بآسانی دیکھ کر سیکھ اور سمجھ سکے۔ اس طرح کھیلنے سے غلطیاں بھی ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اپنے آپ کو چیلنج کرنے کے لیے اس میں ایک مشکل فیز بھی رکھا گیا ہے جس میں ساری کی ساری سائڈز بلیک ہو جاتی ہیں۔ ایسا اس لیے کیا گیا ہے تاکہ آپ سارے ٹکڑوں کو ایک ساتھ نہ جوڑ دیں۔ اگر آپ بھی اس کھیل کے دیوانے ہیں اور اسے خریدنا چاہتے ہیں تو صرف 6000 روپے میں اسے بآسانی خرید سکتے ہیں۔ فشوٹ فشنگ کایاک۔ وہ لوگ جنہیں پانی کی سطح پر سفر کرتے وقت مچھلیاں پکڑنے کا شوق ہے، انہیں اپنا شوق پورا کرنے کے لیے یہ کشتی ضرور خریدنی چاہیے، کیونکہ یہی وہ کشتی ہے جو ان کے خوابوں کی تعبیر بن سکتی ہے۔ دراصل پچھلے کچھ عرصے سے کایاک جیسی کشتیوں کی کارکردگی کو بھرپور طریقے سے جانچا جا رہا ہے۔ انہی نئے اور جدید ماڈلز کی دوڑ میں فشوٹ فشنگ کایاک نے اپنی جدید ٹیکنالوجی اور بناوٹ کے لحاظ سے مارکیٹ میں اپنی جگہ خود بنا لی ہے۔ اس کی شکل و صورت مختلف ماڈیولز کو ساتھ ملا کر بنائی گئی ہے۔ اس کے تمام حصے پولی پروپلین کے بنے ہوتے ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس میں دیے گئے کئی لیورز اور ہینڈلز کا استعمال اس کے الگ الگ جسم کو سنبھالنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اپنی منفرد اور انوکھی بناوٹ کے لحاظ سے بھی یہ کشتی پانی کے بیچوں بیچ پوری طرح ٹھہراؤ دینے کے ساتھ حفاظت بھی فراہم کرتی ہے۔ اس کے پنکھوں جیسے سائڈ کے حصے پانی میں وزن کو اچھی طرح بانٹ دیتے ہیں۔ اس طرح کشتی پر موجود شخص کو مضبوط سہارا مل جاتا ہے۔ اس کا وزن صرف 47 کلو گرام ہے، لیکن حیران کن طور پر یہ اپنے سے 5 گنا زیادہ وزن برداشت کر سکتی ہے۔ سپلیش ٹینک ویل کولر۔ اگر آپ لوگ کسی ایڈونچر پر جانے سے پہلے کسی ایسے ریفریجریٹر کی تلاش میں ہیں جسے آپ جب چاہیں اور جہاں چاہیں اپنے ساتھ بآسانی لے جا سکیں تو سپلیش ٹینک ویل کولر آپ جیسے لوگوں کی ضرورت اور خواہش کو پورا کرنے کے لیے ہی بنایا گیا ہے۔ در حقیقت سپلیش ٹینک ویل کولر مارکیٹ میں ملنے والے پورٹیبل ریفریجریٹرز میں سے ہی ایک ہے۔ اسے کمپنی نے اس انداز میں ڈیزائن کیا ہے کہ آپ اسے اپنے ساتھ رکھ کر جب چاہیں جہاں چاہیں لے جا سکتے ہیں۔ اسے بنانے والی کمپنی کا نام پرسپشن کایاک ہے۔ کمپنی نے اسے بنانے سے پہلے فشنگ کے شوقین لوگوں سے ان کی رائے بھی لی تھی۔ یہ ریفریجریٹر استعمال میں بہت عمدہ ہے۔ حفاظت کے لیے اس میں ایک خاص سسٹم بھی نصب کیا گیا ہے۔ اس کی بڑی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ واٹر پروف بھی ہے۔ 1.27 سینٹی میٹر موٹی سطح ہونے کی وجہ سے یہ ریفریجریٹر زیادہ ٹیمپریچر میں بھی انتہائی ٹھنڈا رہتا ہے۔ اس بیک پیک میں 40 لیٹر پانی، جوس یا پھر کوئی بھی اس کے متبادل چیز رکھی جا سکتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی 8 سب سے منفرد اور انوکھی سائنسی مشینیں۔ اب آپ ہی بتائیں کہ ان 8 مشینوں میں سے آپ کو سب سے بہترین اور حیران کر دینے والی سائنسی ایجاد کون سی لگی؟